Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hope you all will be fine. You are watching Teaching Passions. This is my channel for you, for your better learning, and please subscribe it and share it. Thank you very much. Today we are going to discuss very important topic, that is causes for the failure of Constitution of Pakistan 1956. यानी कि 1956 का जो आइन है पाकिस्तान का, उसके नाकाम होने की क्या वजूहात थी। आप ये देखते हैं कि ये आइन हमने 9 साल की जिद्दोजहद के बाद जो है ये हम आइन बनाने के काबिल हुए, लेकिन सिर्फ क्या है कि ओनली 2.5 ईयर यानी जस्ट 2.5 साल ये आइन जो है ये बरकरार रहा, और उसके बाद जो है फिर हमारी कौम और हमारा मुल्क जो है वो बग़ैर जो है वो आइन के हो गया। तो हम देखते हैं इसकी वजूहात क्या थी। सबसे पहले आप ये देखिए कि पोस्टपोन ऑफ इलेक्शंस। तो ऑडियंस आप ये देखिए कि जब ये आइन दिया गया, ये आइन नाफिज कर दिया गया, तो उसके बाद क्या है कि हमारे मुल्क के अंदर जो अनस्टेबिलिटी थी उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि 1947 से लेकर 1958 तक इन सालों में हमने एक बार भी इलेक्शन नहीं किया। अब जब जनरल इलेक्शन नहीं होंगे तो ज़ाहिर बात है कि जो अवाम है, अवाम की राय जो है वो सामने नहीं आ सकेगी, अवाम मुतमिन नहीं होगी, तो नतीजा क्या होगा कि अवाम में या मैसेज में भी जो है एक अनस्टेबिलिटी पाई जाएगी। तो इस तरह से जो इलेक्शंस हैं उसमें कुछ मखसूस अनासर थे जिनकी ये कोशिश थी कि इसी तरह से इल्तवा का शिकार रहें इलेक्शंस, और वो अपनी मनमानी और अपनी चालबाजियों से अपनी पसंद की जो है वो गवर्नमेंट उसी तरह से लेकर चलते रहें। उसके बाद देखिए दूसरे नंबर पर क्या आ गया, लैक ऑफ लीडरशिप, कि हमारे पास कोई भी कौमी सतह की जो है क़यादत वो हमें हासिल नहीं थी। कि आप ये देखते हैं कि अगर हम देखें कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली ख़ान, उनके वफ़ात के बाद हमारे पास ऐसी लीडरशिप ही नहीं थी कि जो कि पूरी कौम को मुस्तहकम और उनको मुत्तहिद रख सके। बिलखसूस जब मुल्क, आपको पता है कि जोग्राफिकली मुल्क जो है 2 हिस्सों में चल रहा था, एक मगरबी पाकिस्तान और एक मशरकी पाकिस्तान। तो ऐसी सूरत हाल में हमारे पास जो है एक प्रॉपर जो नेशनल लेवल लीडरशिप वी वर लैकिंग। सो दैट्स आल्सो अ रीज़न दैट वी फेल इन द फेल्योर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। उसके बाद नेक्स्ट देखिए रोल ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज़। रोल ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज़, अब आप देखेंगे कि ये वो वक्त था कि जब मुस्लिम लीग जो है ये भी इंतशार का शिकार थी, कई हिस्सों में तकसीम हो चुकी थी, और मुस्लिम लीग जो है वो अपनी मकबूलियत मशरकी पाकिस्तान में बिल्कुल भी खो चुकी थी। और यहाँ तक कि 1954 में होने वाले जो सूबाई इंतखाबात थे या प्रोविंशियल इलेक्शन थे, उनमें इसको जो है बहुत ही खौफनाक जो है वो शिकस्त का सामना करना पड़ा मुस्लिम लीग को। उसके बाद आप देखिए अनस्टेबल गवर्नमेंट्स। अब अनस्टेबल गवर्नमेंट्स के आगाज़ से ही हम ये देखते हैं कि जो हमारा, अब देखें हमारी जो वजारतें थी या हमारी गवर्नमेंट थी वो अनस्टेबल चली आ रही थी, और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे चौधरी मोहम्मद अली, जो के खालिक थे या ही वॉज द क्रिएटर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1956, उनके पास नेशनल असेंबली में सिर्फ और सिर्फ कितनी 80 में से सिर्फ 26 जो सीट्स थी, यानी ही गॉट ओनली 26 सीट्स आउट ऑफ 80, एंड द रिमेनिंग ही फॉर्म्ड विद द कोलैबोरेशन विद द अलायंस ऑफ द अदर ग्रुप्स। और ज़ाहिर बात है जब इस तरह के ग्रुप्स मिलेंगे और इस तरह की चीज़ें होंगी तो कोई भी जो फॉर्म सामने आएगी वो स्टेबल नहीं होगी। तो इस तरह से क्या हुआ कि आखिरकार उन्होंने जो है वो रिज़ाइन कर दिया, और जब उन्होंने रिज़ाइन किया तो उसके बाद फिर कोई भी जो है हमारा जो प्राइम मिनिस्टर है वो परमानेंट नहीं रहा। ये सूरत रही कि हुसैन जो थे शहीद सोहरवर्दी, वो सिर्फ 13 माह के लिए बने। उसके बाद जो है आई चंद्रीगर जो है वो सिर्फ 2 मंथ्स के लिए वज़ीर आज़म बने, और फिर फ़िरोज़ ख़ान जो है वो तकरीबन जो है 9 माह के लिए वो वज़ीर आज़म बने। तो ये आपने देखा कि एक पूरी जो है हमें नज़र आती है एक अनस्टेबिलिटी इन द गवर्नमेंट्स, अनस्टेबिलिटी in the formation of the government, and we have seen that there is no continuous or no permanent prime minister in our system, and definitely when we have no proper head of the government, definitely then the government could not succeed, could not move properly and could not work at its best. उसके बाद नेक्स्ट आ गया मेथड ऑफ इलेक्शन। अब क्योंकि आपको पता है कि हम ये देखते हैं कि हमारा मुल्क जो जोग्राफिकली 2 पार्ट्स में था, ईस्ट पाकिस्तान एंड वेस्ट पाकिस्तान, और उसके लिए हमें क्या चाहिए था
کہ ہمیں الیکشن کا طریقہ کار وضع کرنا چاہیے تھا. اب کچھ پارٹیاں جو تھیں وہ یہ ڈیمانڈ کر رہی تھیں کہ جو الیکشن جو ہے وہ ہونا چاہیے, جو مخلوط انتخاب ہونا چاہیے. کچھ یہ کہہ رہی تھے جداگانہ انتخاب ہونا چاہیے. لیکن ہمارے اس آئین میں ان دا کانسٹیٹیوشن آف 1956 we determined no method of election. So it's also a great reason for its failure. Next, violation of parliamentary traditions. اب parliamentary traditions آپ نے یہ دیکھا کہ wherever we form the parliamentary form of government or we find the parliamentary form of government, there is the head of the government, that is the prime minister, and the head of the state, that is president, and he is just a titular head, not having the proper powers, the real powers that lie on the prime minister. But here we see that President Iskandar Mirza, he violated the parliamentary traditions, and when he violated, so finally he was forced to resign, and there was the scenario that was totally changed. تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارا جو ہے یہ نظام, یہ ہمارا آئین جو ہے یہ فیل ہوا, کہ جو ہماری پارلیمنٹری جو ٹریڈیشنز ہیں ان کو وائلیٹ کیا گیا. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس میں ڈفرینس آف اوپینین بھی آ جاتا ہے, اس کے اندر یہ چیزیں بھی آ جاتی ہیں کہ اس کے اندر جو ہے اس میں آپ دیکھیں گے کہ سم ٹائمز جو ہے اس میں اگر فرض کیا کہ پریزیڈنٹ ہے تو پریزیڈنٹ کو اپنی لیمٹس کے اندر رہنا ہوتا ہے, اس کی کوئی اپنی جو ہے وہ ہوتی ہیں کنفائنمنٹس, اور پرائم منسٹر کے جو ہے اپنے اختیارات ہوتے ہیں جو کہ اس کی جو ہے اسمبلی پرووائڈ کرتی ہے. تو اس طرح سے یہ ساری چیزیں جو ہے اگر ان کو وائلیٹ کیا جائے گا تو پھر اسٹیبلٹی کے ساتھ جو گورنمنٹ وہ موو نہیں کر سکتی. پھر اس کے بعد آ گیا اکنامک اسٹیبلٹی. دیٹ واز آلسو اے گریٹ ریزن, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جب ہم نے پاکستان بنایا تو ہمارے پاس ہمارے وسائل جو تھے وہ سارے کے سارے ہمارے پاس بہت ہی محدود تھے, کیونکہ ہمارا ایک بہت بڑا جو شیئر تھا وہ ہمیں انڈیا سے ملا ہی نہیں. اب آپ دیکھیں کہ ایک ملک پہلے ہی انتشار کا شکار ہو, اوپر سے اسے اکانومک جو ہے وہ انسٹیبلٹی کا سامنا کرنا پڑ جائے, تو نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ اس سے بھی وہ نظام جو ہے وہ پراپر نہیں چل سکتا, کیونکہ آئین کے اندر جو سسٹم انٹروڈیوس کروائے جاتے ہیں ان کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی فنڈز کی ضرورت ہوتی ہے, کیپٹل کی ضرورت ہوتی ہے, تو وہ چیزیں اس طرح سے نہیں چل سکتی. پھر اس کے بعد آگے دیکھیں ایبسنس آف ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز. اب ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز آپ دیکھ لیجئے کہ جو جمہوریت ہے اس کا خوب جو حسن ہوتا ہے, اس کی جو بیوٹی ہے وہ ہوتی ہے ڈفرینس آف اوپینین, کہ اگر رائے جو ہے اس میں مخالفت نظر آتی ہے تو وہی اس کی خوبصورتی ہے. لیکن یہاں پر یہ صورتحال تھی کہ جو سربراہ ریاست تھے وہ اس چیز کو بالکل برداشت ہی نہیں کر سکتے تھے کہ ان کے اوپر تنقید کی جائے, اور اسی میں یہ ہوا کہ یہ دیکھیے کہ جو ایسٹ پاکستان ہے اس میں جو اسپیکر تھے وہاں پہ جو اسمبلی کے, ان کو جو ہے وہ اسمبلی میں ہی تشدد کر کے تو ان کو جو ہے وہ مار ڈالا گیا. تو یہ اس حد تک آپ دیکھیں کہ ڈیموکریٹک ویلیوز جو ان کی ایبسنس تھی. اس کے بعد آگے دیکھیے نیگیٹو رول آف پولیٹیشنز, کہ یہاں پر اب کیا ہے کہ جتنے بھی ہمارے پاس پولیٹیشنز رہ گئے تھے وہ سب کے سب ذاتی مفاد رکھنے والے تھے. کسی نے اس چیز کو نہیں دیکھا, یہ زیادتی جو ہے دونوں طرف سے ہو رہی تھی, کہیں پر جو ہے ویسٹ پاکستان کے ساتھ, کہیں جو ہے ایسٹ پاکستان کے ساتھ. اگر ہم متحد ہو کر چلتے, اگر ہم یہ دیکھ لیتے, اگر ہمارے جو ہے پولیٹیشنز وہ اس بات کو فوکس کرتے کہ ہم لوگ ایک ہیں, ہم لوگ متحد ہیں, اور ہم نے جو ہے جو ہماری کلیکٹیو اپروچ اور کلیکٹیو جو بینیفٹ ہے ہمیں اس کو مد نظر رکھنا ہے, تو کبھی یہ مسائل کا ہمیں سامنا نہ ہوتا. تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ تھی کہ ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں ان کا رول بھی بہت زیادہ نیگیٹو رہا. اور اس کے بعد کیا ہوا کہ انفورسمنٹ آف مارشل لا. پھر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جب یہ 1956 میں آئین بنا اور اس کے بعد ہم 1958 تک آ گئے, تو جب دیکھا گیا کہ کوئی اسٹیبلٹی نہیں آ رہی, تو پھر اس کے بعد کیا ہے کہ جو ہے اس کے بعد صدر صاحب سے جو ہے وہ ان کو مجبور کر کے ان سے جو ہے وہ ریزائن لیا گیا, اور ساتھ ہی جو ہے ملک کے اندر جو ہے وہ مارشل لا جو ہے وہ نافذ کر دیا گیا. تو ڈیفینیٹلی جب مارشل لا ہوا تو ظاہری بات ہے کہ وہ جو کانسٹیٹیوشن تھا وہ معطل ہو گیا. تو دیز آر دا ڈیئر اسٹوڈنٹس, دیز آر دا ریزنس اور دا کازز فار دا فیلئر آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1956.
Hope you have got it, and I hope you will like it, and also give me suggestions, and also like my channel, share it, and